आम इंतखाबात 8 फरवरी 2024 को ही होंगे। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर आम इंतखाबात 2024 का शेड्यूल जारी। इलेक्शन कमीशन के शेड्यूल के मुताबिक कागजात नामजदगी 20 से 22 दिसंबर तक जमा होंगे। उम्मीदवारों के नामों की फहरिस्त 23 दिसंबर को जारी की जाएगी। उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 24 ता 30 दिसंबर तक होगी। उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान 13 जनवरी को जारी किए जाएंगे। कागजात नामजदगी वापस लेने की तारीख 12 जनवरी है। इलेक्शन कमीशन ने आरओज और डीआरओज की ट्रेनिंग भी बहाल कर दी। हमें मुसीबत से निकालने पर सुप्रीम कोर्ट के शुक्रगुजार हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सहाफियों से गुफ्तगू। बोले कि इलेक्शन तो फरवरी में होंगे, कभी नहीं कहा कि इलेक्शंस नहीं होंगे। अगर किसी आरओ से मुताल्लिक किसी को एतराज है तो इलेक्शन कमीशन से रुजू करें। एतराज पर रिटर्निंग ऑफिसर को तब्दील किया जा सकता है। तहरीक इंसाफ का मुखालिफ नहीं हूँ। मेरी भरपूर ख्वाहिश है कि सियासी क़यादत मिल बैठे। सियासी क़यादत मिल बैठ कर ही मुल्की मसाइल हल कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल कर दिया। इलेक्शन कमीशन को आज ही इंतखाबी शेड्यूल जारी करने का हुक्म दिया था। लाहौर हाई कोर्ट में दायर दरखास्त नाकाबिल समाअत करार दे दी गई। हुक्मनामे में कहा गया कि दरखास्त गुजार और जज दोनों ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को नजरअंदाज किया। सिंगल जज के अदालती हुक्म से पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन कमीशन का अमल रुक गया। सिंगल जज लाहौर हाई कोर्ट ने गैर मामूली उजरत में फैसला दिया। हुक्मनामे में मजीद कहा गया कि लाहौर हाई कोर्ट ने 1011 डीआरओज, आरओज और एआरओज को काम से रोका। ये भी नहीं देखा कि अफसरान ने मुल्क भर में खिदमत अंजाम देनी है। हाई कोर्ट ने अपनी हुदूद से बढ़कर हुक्म जारी किया। लाहौर हाई कोर्ट इस दरख्वास्त में मजीद कोई कार्रवाई न करे। चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने हुक्मनामा लिखवाया। फैसला सुनाने वाले 3 रुकनी बेंच में जस्टिस सरदार तारिक और जस्टिस मंसूर अली शाह भी शामिल थे। लाहौर हाई कोर्ट में दरखास्त जमहूरियत को डीरेल करने की कोशिश है। सुप्रीम कोर्ट में लाहौर हाई कोर्ट के फैसले पर समाअत के दौरान चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा के रिमार्क्स। कहा कि अगर अदलिया के अफसरान इंतखाबात न कराएं, इलेक्शन कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर्स भी न कराए तो कौन कराए। इससे तो बादी नज़र में इंतखाबात मुलतवी कराना ही मकसद नजर आता है। इलेक्शन कराना किसकी आईनी जिम्मेदारी है? जज साहब को कह दें वो खुद इलेक्शन करा लें। लाहौर हाई कोर्ट के जज ने मिसकंडक्ट किया है। सुप्रीम कोर्ट की हुक्म उदूली में कंडक्ट है, मिसकंडक्ट है। दरखास्त आई, लग भी गई। हुक्म इम्तना देने वाला जज ही लार्जर बेंच का सरबराह बन गया। उमैर खान न्याजी की दरखास्त तो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की तौहीन है। अगर मैं फ्लाइट पर निकल जाता तो क्या होता? गैर आईनी जिम्मेदारी है जो पूरी करनी है। क्या इलेक्शन कमीशन ने सियासी जमातों से रिटर्निंग अफसरान लिए थे? मुल्क भर में कितने डीआरओज और आरओज थे? जस्टिस मंसूर अली शाह का वकील इलेक्शन कमीशन से इस्तफसार। वकील इलेक्शन कमीशन ने बताया कि डीआरओज 148 और रिटर्निंग अफसरान 859 हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दी कि क्या लाहौर हाई कोर्ट ने सिंध, केपी और बलूचिस्तान के आरओज का नोटिफिकेशन भी मुअत्तल कर दिया? लाहौर हाई कोर्ट के मुअज़्ज़िज़ जज को चाहिए था कि मामला सुप्रीम कोर्ट रेफर करते। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस सरदार तारिक मसूद का दौरान समाअत इलेक्शन कमीशन के वकील से मुकालमा। वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा कि कोशिश है कि इलेक्शन करा दें। जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने रिमार्क्स दिए कि कोशिश क्यों, आपने इलेक्शन कराने हैं। सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात डीरेल करने से रोका था। कौन इलेक्शन के रास्ते में रुकावट है? अगर आरोज इंतजामिया से लेने का कानून का लदम हो जाए तो कभी इलेक्शन हो ही नहीं सकेगा। सुप्रीम कोर्ट में समाअत से कबल चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा से चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की मुलाकात। जस्टिस सरदार तारिक और जस्टिस एजाजुल एहसन और अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान भी मुलाकात में शरीक हुए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म इम्तना से आगाह किया। मुलाकात के बाद इलेक्शन कमीशन ने लाहौर हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया। अपील में लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार देने की इस्तदा की गई। कहा कि सुप्रीम कोर्ट 8 फरवरी को इंतखाबात कराने के फैसले पर अमल दरामद कराए। सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ का सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम। ट्वीट में कहा, सुप्रीम कोर्ट का इंतखाबात 8 फरवरी को यकीनी बनाने का फैसला मुल्क में जमहूरियत और आइन की हिफाजत के लिए संगे मील की हैसियत रखता है। सुप्रीम कोर्ट ने तहरीक इंसाफ की जमहूरियत और आइन के खिलाफ साजिश नाकाम बना दी। तहरीक इंसाफ के इंतखाबात से राह फरार इख्तियार करने की कोशिश नाकाम हो गई है। वाज़ेह हो गया कि तहरीक इंसाफ इलेक्शन से भाग रही थी।
کے لیے اچھی خبر، پیٹرولیم مصنوعات سستی ہو گئیں، پیٹرول فی لیٹر 14 روپے، ڈیزل 13 روپے 50 پیسے سستا ہو گیا۔ نگران وزیر اعظم نے وزارت خزانہ کی پیش کردہ سمری کی منظوری دے دی۔ مٹی کے تیل کی قیمت میں بھی 10 روپے 14 پیسے فی لیٹر کمی، لائٹ ڈیزل کی قیمت میں بھی 11 روپے 28 پیسے کمی کر دی گئی۔ اطلاق رات 12 بجے سے ہو گیا۔ نگراں وزیر داخلہ سرفراز بگٹی نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ نگراں وزیر اعظم نے 13 دسمبر کو سرفراز بگٹی کا استعفیٰ منظور کر لیا۔ سرفراز بگٹی کی 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ذاتی وجوہات کی بنا پر استعفیٰ دیا ہے، لوگوں سے مشاورت کے بعد ڈیرہ بگٹی سے الیکشن لڑ سکتا ہوں۔ پی ٹی آئی انتخابات کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ رہنما مسلم لیگ احسن اقبال کی اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو، کہا شکست کے ڈر سے پی ٹی آئی انتخابات سے فرار چاہتی ہے۔ پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما فیصل کریم کنڈی نے 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم چاہتے ہیں الیکشن 8 فروری کو ہی ہو، لیول پلینگ فیلڈ ہو یا نہ ہو۔ پیپلز پارٹی الیکشن وقت پر چاہتی ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی کی رہنما ڈاکٹر فردوس عاشق اوان 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے یہ موقف رکھتی ہیں کہ سوشل میڈیا پارٹی نے پٹیشن دائر کر کے الیکشن سبوتاژ کرنے کی کوشش کی، الیکشن کو متاثر کرنے والی کوششوں سے آئینی ہاتھوں سے نمٹیں گے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں کہ اگر انتخابات بر وقت نہ ہوئے تو ملک انارکی کی طرف چلا جائے گا۔ ملکی استحکام کے لیے شفاف انتخابات کا انعقاد وقت کی اہم ضرورت ہے۔ پشاور ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی کے انتخابی نشان کے حوالے سے دائر درخواست پر سماعت، عدالت نے الیکشن کمیشن کو انتخابی نشان سے متعلق حتمی فیصلے سے روک دیا۔ پشاور ہائی کورٹ میں جسٹس شکیل احمد اور جسٹس فہیم ولی پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ سماعت 19 دسمبر تک ملتوی۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے پشاور میں عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ تحریک انصاف صاف اور شفاف انتخابات چاہتی ہے، مسلم لیگ نون الیکشن سے بھاگ رہی ہے۔ عدلیہ سے ریٹرننگ افسران اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران اثر و رسوخ سے پاک ہوتے ہیں۔ صاف اور شفاف انتخابات کرانا الیکشن کمیشن کی آئینی ذمہ داری ہے۔ اس وقت 70% عوام پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں۔ شوکت عزیز برطرفی کیس میں بڑی پیش رفت، سپریم کورٹ نے سابق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ انور خان کانسی اور رجسٹرار سپریم کورٹ ارباب محمد عارف سمیت 4 فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے۔ اوپن سماعت میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے کہ جو سنگین الزامات لگائے گئے ان کے نتائج بھی سنگین ہوں گے۔ سہولت کاروں کو فریق بنا لیا ہے تو فائدہ اٹھانے والے کو کیوں نہیں بنایا گیا؟ سپریم کورٹ کو کسی کے مقاصد کے حصول کے لیے استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ ایک امیدوار کو سائیڈ پر اس لیے کیا جاتا ہے کہ من پسند امیدوار جیتے۔ وکیل حامد خان بولے کہ 70 سال سے ملک میں یہی ہو رہا ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ ماضی میں جو ہوتا رہا وہ سب ٹھیک کرنا ہے۔ مزید سماعت عدالتی چھٹیوں کے بعد ہوگی۔ جسٹس سردار طارق مسعود 2 ہفتوں کے لیے قائم مقام چیف جسٹس ہوں گے۔ صدر مملکت نے جسٹس سردار طارق کی بطور قائم مقام چیف جسٹس تقرری کی منظوری دے دی۔ وزارت قانون نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ جسٹس سردار طارق مسعود آج قائم مقام چیف جسٹس کا حلف لیں گے۔ حلف برداری کی تقریب سپریم کورٹ میں ہوگی۔ چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ موسم سرما کی تعطیلات میں بیرون ملک جائیں گے۔ مبینہ غیر شرعی نکاح کیس میں پیش رفت، اسلام آباد کی مقامی عدالت نے سابق چیئرمین پی ٹی آئی کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ بشرا بیوی کی 1 روزہ حاضری سے استثناء کی درخواست منظور، آئندہ سماعت پیر کو ہوگی۔ ڈسٹرکٹ کورٹ نے تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ لاہور ہائی کورٹ کا نجی دفاتر میں 2 دن ورک فرام ہوم کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا حکم۔ اسموک تدارک کیس میں ریمارکس دیے کہ حکومت جان بوجھ کر عدالتی احکامات کو نظر انداز کر رہی ہے، اپنی کوتاہیاں دوسروں پر نہ ڈالے۔ ہفتے کے روز اسکول بند کرنے اور ہفتے میں 2 دن ورک فرام ہوم کا کہا، مگر حکومت نے کچھ نہیں کیا، صرف دکانیں اور مارکیٹس بند کرنا ہی مسئلے کا حل نہیں۔ عدالت کا LDA کو لاہور کے انڈر پاسز کی تزئین و آرائش کا کام جلد مکمل کرنے کا حکم۔